अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, एक इंसान को अपनी लाइफ बड़ी प्यारी होती है और एक इंसान को अपनी यूथ, अपनी जवानी बड़ी प्यारी होती है। मे बी कि इसकी कदर उस वक्त इतनी ज़्यादा ना हो कि जब एक इंसान इससे लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा होता है, जब इसे गुजार रहा होता है। लेकिन जो ही एक इंसान जो है वो अपनी, कह लें कि 50 को क्रॉस करता है, 45-50 को क्रॉस करता है, तो उसे यूं लगता है कि जैसे उसकी लाइफ बदल रही है और वो ज़्यादा से ज़्यादा, कह लें कि महदूद या संजीदा होता चला जाता है। और जो जवानी के जो लुत्फ़ हैं, जो प्लेयर्स हैं, जो फ़न है, इससे गोया कि एक इंसान दस्तबरदार सा होता रहता है। आज हम कुछ इस तरह की गुफ्तगू करेंगे, कुछ ऐसे टेक्टिक्स आपके सामने, कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस, कुछ ऐसे तरीके आपके सामने रखेंगे कि जो तरीके एक इंसान की रूह को जवान रखते हैं और उसे बूढ़ा नहीं होने देते। हम आपसे ऐसी 9 बातें, तरीके या टेक्निक आपके सामने रखने जा रहे हैं जो इस उम्र में एक इंसान को जवान रखने में, एक इंसान को ज़हनी तौर पे जवान रखने में बड़ी मददगार साबित होती हैं। बल्कि ये गलत ना होगा अगर मैं कहूँ कि एक इंसान को इंश्योर करती हैं, यकीनी बनाती हैं कि वो जवान ही रहे। तो उनमें जो 9 चीज़ें मैं आपके सामने अर्ज़ करने जा रहा हूँ, उसमें पहली बात क्या है कि स्टेइंग एक्टिव फिज़िकली। ये लोग अपने जिस्मानी एतबार से बहुत एक्टिव रहते हैं। जिस्मानी एतबार से ये लोग बहुत एक्टिव रहते हैं। ये गोया कि एक तो एक्सरसाइज करना, वॉक करना अगर एक भी चीज़ इंसान रखे तो बहुत है, बड़ा इम्पोर्टेंट है। और कई दीगर काम हैं जो जिस्मानी, कह लें कि नौइयत के हैं। उनमें से जो आप करना चाहें ज़रूर करें, कि जैसे गार्डनिंग है या कुछ और है, जो भी। बहरहाल पहली बात यह है कि दे स्टे एक्टिव फिजिकली। और दूसरी बात क्या है कि दे वो है लाइफ लॉन्ग लर्निंग। जिंदगी भर ये लोग सीखते रहते हैं। कभी एक चीज सीखी, कभी दूसरी चीज सीखी, तो कभी तीसरी चीज सीखी। लिहाजा सीखने का जो अमल है वो इनकी लाइफ के अंदर मुसलसल कायम रहता है। ये किसी भी उम्र के हिस्से में ये नहीं समझते अब इन्होंने सब कुछ सीख लिया है, अब कुछ और इन्हें सीखने की जरूरत नहीं है। ये उम्र के किसी भी हिस्से में इस तरह की फीलिंग्स नहीं रखते। और ये बातें होगी दो। और तीसरी बात क्या है, कीपिंग अ पॉजिटिव आउटलुक। ये तीसरी बात है कि वो मुस्बत सोचते हैं। गोया के वो पुर उम्मीद रहते हैं कि लाइफ अच्छी है, दुनिया अच्छी है। मेरे पास अल्लाह ने मुझे बहुत कुछ दिया और यकीनन हर एक इंसान को अल्लाह ने बहुत कुछ दिया, और कि मेरी लाइफ बेहतर होने के और मज़ीद बेहतर होते रहने के ब्राइट चांसेस हैं। गोया कि वो हर अपने बारे में, दूसरों के बारे में, ज़िंदगी एज अ होल के बारे में, वर्ल्ड के बारे में अच्छी राय, अच्छी ऊपर उम्मीद रहते हैं कि बेहतरी की सिमत, हर चीज़ बेहतरी की सिमत जाएगी। और फिर अगली जो बात है, वो चौथी बात क्या है, स्टेइंग सोशली कनेक्टेड। वो सोशली कनेक्टेड रहते हैं। वो अपने जो ताल्लुकात हैं, लोगों से ताल्लुकात बनाना, लोगों से अपने ताल्लुकात को कायम रखना, उनसे मिलना जुलना, उनके मामलात में इंटरेस्ट लेना, अपने मामलात उनसे शेयर करना, समाजी सरगर्मियों के अंदर हिस्सा लेना। तो दे स्टे सोशली कनेक्टेड, ये तीसरी बात है, चौथी बात है। और पांचवी बात क्या है, एम्ब्रेसिंग चेंज। ये बड़ी दिलचस्प बात है, सारी बातें अहम और दिलचस्प हैं। एम्ब्रेसिंग चेंज, ये तब्दीली के लिए तैयार रहते हैं, ऑलवेज रेडी फॉर द चेंज।
یہ کوئی بھی تبدیلی آئے، اگرچہ تبدیلی اپنے اندر کئی نئی چیلنجز لے کر آتی ہے، کئی نئی مشکلات لے کر آتی ہے، لیکن یہ مشکلات اور چیلنجز انسان جب ان پہ قابو پانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے اعتماد کے اندر، اس کی صلاحیت کے اندر اضافہ ہوتا ہے۔ اور کبھی نہ بھولنا چاہیے کہ ہر ایک تبدیلی کے اندر کچھ چھپی ہوئی اپرچونٹیز، مواقع، چانسز، آگے بڑھنے کے نئے نئے ذرائع بھی ہوتے ہیں، ان کو بھی شناخت کرنا، ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنا۔ تو یہ ہے پانچویں کہ ایمبریسنگ چینج، اور چھٹی بات کیا ہے کہ لیونگ وتھ گریٹیٹیوڈ، وہ لوگ شکر گزاری والا رویہ، ہمیشہ شکر گزاری والا جو رویہ ہے اسے اپناتے ہیں۔ یہ شکر گزاری والا کیا رویہ ہے؟ یہ دیکھیے، ایک وہی پرانی انتہائی مشہور بات کہ ایک ہم نے ان چیزوں پہ توجہ مرکوز کرنی ہے کہ جو ہمارے پاس میسر ہیں، اور ہم نے ان کی حفاظت کرنا ہماری ذمے، ان کو ڈیولپ کرنا ہمارے ذمے، ان کو اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے اور دیگر لوگوں کے لیے ان کو آپٹیمل، بہتر سے بہتر استعمال کرنا میرے اور آپ کے ذمے۔ تو یہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، میرے اللہ تو نے مجھے، اگرچہ ہر چیز نہیں ہے، کئی چیزیں شاید ضرورت کی بھی نہ ہوں، لیکن بہت کچھ اللہ نے دیا، اور جو اللہ نے دیا وہ بہت قیمتی ہے۔ اسی طریقے سے اگرچہ میری زندگی کے اندر مسائل ہیں، چند ایک مسائل ضرور ہیں، لیکن اللہ نے مجھے بے شمار ایسے مسائل سے بچایا ہوا بھی ہے کہ جن مسائل سے دیگر کئی ایک لوگ جو ہیں وہ جن مسائل سے دوچار ہیں، تو لہٰذا وہ دے پریکٹس گریٹیٹیوڈ، وہ شکر گزاری والا جو رویہ ہے اس کو اپناتے ہیں۔ اور آگے ساتویں بات کیا ہے؟ پرسوئنگ پیشن، وہ لوگ اپنے جو پیشنز ہیں، اپنے جن جن چیزوں سے ان کو شوق ہے، ہر ایک انسان کے بعض دلچسپیاں ہوتی ہیں، بعض اس کے پیشنز ہوتے ہیں، جو عشق ہوتا ہے، یعنی جن چیزوں کے اندر ڈیپ انٹرسٹ ہو، اور بعض چیزیں ایک انسان کی ویلیوز ہوتی ہیں، ان تمام تر چیزوں سے وہ بھرپور خیال رکھنا چاہیے۔ اور اگلی جو آٹھویں بات یہ ہے، پریکٹسنگ مائنڈ فلنس، یہ مائنڈ فلنس کو پریکٹس کرتے ہیں۔ یہ مائنڈ فلنس کیا ہوتی ہے؟ مائنڈ فلنس ہے کہ ایک انسان لمحہ موجود کے اوپر توجہ مرکوز کرے، ٹھیک ہے، ماضی سے جو سیکھنا تھا سیکھ لیا، اور جو لوگوں کو معاف بھی کر دیں، لوگوں سے معافی مانگ بھی لیں، اور سبق سیکھیں، اور مستقبل کے بارے میں اچھی پلاننگ کریں، اچھی تیاری کریں، لیکن اپنی ساری توجہ، اپنی توجہ اپنے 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 لمحہ موجود، اپنے آج کو بہتر بنانے کے اوپر، آج کو ایسا بنانے کے اوپر کہ مستقبل میں آئندہ ہم اس پہ فخر کر سکیں۔ دی پریکٹس مائنڈ فلنس، وہ اپنے لمحہ موجود کے اوپر، اپنا جو پریزنٹ مومنٹ ہے وہ اپنی سوچ کو اس پہ رکھتے ہیں۔ اور نامی اور آخری بات کیا ہے؟ لافنگ آفن، یہ لوگ اکثر ہنستے ہیں، ہنسنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، لیکن ہنستے وقت یاد رکھیے کسی کا مذاق نہیں اڑانا، کسی کے زخموں پہ نمک پاشی نہیں کرنی۔ تو یہ وہ 9 طریقے ہیں کہ جن 9 طریقوں سے ایک انسان جو ہے اپنے آپ کو یہ سدا جوان رہنے کا نسخہ ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔